आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि 85% मर्द अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी मोड़ पर जिस्मानी और असाबी कमज़ोरी का शिकार हो जाते हैं। लेकिन सबसे बड़ी गलती ये है कि वो वक्ती फ़ायदा देने वाली केमिकल से भरपूर अद्वियात का सहारा लेते हैं, जो फ़ायदे की बजाय हमेशा के लिए अंदरूनी ताकत को ख़त्म कर देती है। अगर आप भी हर वक्त की थकन, कमर दर्द, मर्दाना कमज़ोरी से परेशान हैं, तो मायूस होना छोड़ दें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी कुदरती चीज़ बताने जा रहे हैं जो आपकी खोई हुई ताकत को हमेशा के लिए कर देगी। जी हाँ, आज के इस नुस्खे में आपने सिर्फ एक ख़ास चीज़ को गुड़ के साथ मिलाकर खाना है। पुराने ज़माने के लोग और हुक्मा इसे एक चीज़ को गुड़ के साथ मिलाकर इस्तेमाल करते थे, जिससे इनकी मर्दाना ताकत, असाबी मजबूती, बुढ़ापे में भी जवानों जैसी रहती थी। आज की इस वीडियो को आपने आखिर तक लाजमी देखना है, क्योंकि हम ना सिर्फ इस नुस्खे को तैयार करने का सही तरीका बताएंगे, बल्कि इसके इस्तेमाल का वक़्त, ज़रूरी अख्तियातें और ये भी वाज़ह करेंगे कि यह किस उम्र के लोगों के लिए सबसे बेहतरीन है। और याद रहे, वीडियो के बिल्कुल आखिर में हम आपको एक ऐसी ख़ास जड़ी बूटी का राज भी बताएंगे जिसके बगैर ये पूरा नुस्खा अधूरा है। वो एक जड़ी बूटी इस नुस्खे के असर को 100 गुना बढ़ा देती है, इसलिए आखिरी हिस्सा मिस मत कीजिएगा। सबसे पहले इस नुस्खे के फ़वाइद के बारे में बात करते हैं। ये कुदरती नुस्खा मर्दाना जिस्मानी कमज़ोरी को जड़ से ख़त्म करता है। ये जिस्म में नए और सेहतमंद खून की पैदावार को तेज़ करता है, असाबी निज़ाम को इंतहाई मजबूत बनाकर पट्ठों के खिंचाव को दूर करता है। ये जिस्मानी सुस्ती, काहली और हर वक्त की थकन का बेहतरीन इलाज है। यह नुस्खा मर्दाना हार्मोन्स की सतह को कुदरती तौर पर मतवाजन करता है, उम्र के असरात की वजह से होने वाली कमज़ोरी को तेज़ी से दूर करता है। ये दिमागी सलाहियतों को जला बख्शता है और यादाश्त को बेहतर बनाता है। रीढ़ की हड्डी और कमर के पुराने दर्द में फौरी आराम पहुंचाता है। ये जिस्म की मदाफ़त को बढ़ाता है ताकि आप बार बार बीमार ना हों। ये इंसान की अंदरूनी तवानाई को पैदार करके जोश व खरोश पैदा करता है। सर्द मिजाज और कमज़ोर पट्ठों वाले अफराद के लिए एक नायाब तोहफ़ा है। यह मर्दाना सेहत को मुस्तकिल बुनियादों पर देर पा और मजबूत बनाता है। अब वो चीज़ जो गुड़ के साथ मिलानी है, भुने हुए चने, फुलाद और प्रोटीन का सबसे बड़ा कुदरती ज़रिया है। ये मर्दों के पोशीदा अमराज और जिस्मानी लोरपन को ख़त्म करते हैं। चनों में मौजूद जिंक मर्दाना जरखेज़ी और सेहत को फ़रोग देता है। यह घुटनों और जोड़ों के दर्द को जड़ से ख़त्म करने की ताकत रखते हैं। गुड़ और चने मिलकर जिस्म की खोई हुई कैलोरीज को फौरी बहाल कर देते हैं। ये मैदे को ताकत देते हैं, निज़ाम हज़म को बिल्कुल दुरुस्त रखते हैं। ये मर्दाना ताकत के गदूद को मजबूत बनाकर इनकी कारकर्दगी को बढ़ाते हैं। चनों का रोज़ाना इस्तेमाल पट्ठों को लोहे की तरह मजबूत बना देता है। ये खून की नालियों को साफ करके दौरान खून को बेहतर बनाते हैं। ये मोटापे को कम करते हैं और जिस्म को स्मार्ट और एक्टिव रखते हैं। इनका इस्तेमाल जिस्मानी कमज़ोरी के बास आने वाले चक्रों को रोकता है। ये सुस्ती दूर करके जिस्म में फौरी बिजली जैसी लहर दौड़ा देते हैं। नुस्खे की तैयारी का मुकम्मल तरीका। इस बेहतरीन और आसान नुस्खे को
تیار کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو صاف ستھرے بنے ہوئے چنے چاہیے۔ یاد رہے کہ چنے ہمیشہ اچھی کوالٹی کے اور بغیر نمک کے بھنے ہوئے ہونے چاہیے۔ آپ نے ایک پاؤ یعنی 250 گرام بنے ہوئے چنے لینے ہیں۔ چنوں کے اوپر سے چھلکے اتار لیں، اگر کچھ رہ بھی جائے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ اب دوسری اہم چیز جو آپ کو چاہیے، خالص دیسی گڑ جو کیمیکل سے پاک ہو۔ گڑ کی مقدار بھی آپ نے چنوں کے برابر یعنی ایک پاؤ ہی لینی ہے۔ اب گڑ کو کسی حمام دستے یا کنڈی میں اچھی طرح کوٹ کر باریک کر لیں۔ اس کے بعد بھنے ہوئے چنوں کو گرائنڈر میں ڈال کر ان کا باریک صفوف یا پاؤڈر بنا لیں۔ جب چنوں کا پاؤڈر تیار ہو جائے تو اسے کھلے برتن میں نکال لیں۔ اب اس پاؤڈر کے اندر پسا ہوا گڑ شامل کر کے دونوں کو اچھی طرح مکس کریں۔ ان دونوں چیزوں کو ہاتھوں کی مدد سے اتنی اچھی طرح ملائیں کہ یہ یکجان ہو جائیں۔ اگر آپ چاہیں تو اس میں ایک چمچ دیسی گھی گرم کر کے بھی ملا سکتے ہیں۔ دیسی گھی ملانے سے یہ مواد ہلکا سا نرم ہو جائے گا، جو ہضم ہونے میں آسان ہوتا ہے۔ اب اس تیار شدہ امیزے کے چھوٹے چھوٹے لڈو یا پنیاں بنا لیں۔ ہر لڈو کا سائز تقریباً ایک اخروٹ جتنا ہونا چاہیے، جو ایک وقت کی خوراک ہے۔ اگر لڈو نہ بنانا چاہیں تو اس پاؤڈر کو ایسے ہی مکس کر کے رکھ سکتے ہیں۔ اب اس تیار شدہ نسخے کو شیشے کے ایک صاف اور خشک جار میں محفوظ کر لیں۔ اس جار کو کسی ایسی جگہ رکھیں جہاں نمی نہ ہو تاکہ یہ خراب نہ ہو۔ یہ نسخہ بغیر فریج کے بھی 1 مہینے تک بالکل محفوظ رہتا ہے اور خراب نہیں ہوتا۔ ماشاءاللہ، آپ کا مردانہ طاقت، اعصابی کمزوری کا بہترین دیسی نسخہ اب تیار ہے۔ استعمال کرنے کا طریقہ: اس نسخے کو آپ نے روزانہ رات کو سونے سے 1 گھنٹہ پہلے استعمال کرنا ہے۔ روزانہ چنوں اور گڑ کا ایک لڈو یا 2 چمچ پاؤڈر چبا کر کھا لیں۔ اس کو کھانے کے بعد اوپر سے 1 گلاس نیم گرم دودھ لازمی پئیں۔ یہ نسخہ 18 سال سے لے کر 60 سال تک کے تمام مرد حضرات استعمال کر سکتے ہیں۔ کم عمر لڑکے اس کا استعمال نہ کریں، یہ صرف پختہ عمر کے مردوں کے لیے ہے۔ شوگر کے مریض گڑ کی وجہ سے اس نسخے کے استعمال کرنے سے گریز کریں۔ بہترین نتائج کے لیے اس قدرتی کورس کو کم از کم 21 دن لگاتار جاری رکھیں۔ اس کے استعمال کے دوران کھٹی تلی ہوئی تیز مرچ مسالے والی چیزوں سے پرہیز کریں۔ وہ آخری خاص جڑی بوٹی سفید موسلی کا راز اور استعمال۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے ویڈیو کے شروع میں وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو وہ خاص جڑی بوٹی بتاؤں گا جس کے بغیر یہ نسخہ ادھورا ہے، وہ نایاب جڑی بوٹی ہے سفید موسلی انڈیا۔ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ: آپ نے پنسار کی دکان سے 50 گرام دیسی یا انڈین سفید موسلی لینی ہے اور اسے الگ سے پیس کر پاؤڈر بنا لینا ہے۔ جب آپ گڑ اور چنے کا نسخہ کھا رہے ہوں تو اسی دوران روزانہ صبح ناشتے کے آدھے گھنٹے بعد صرف آدھا چمچ اس سفید موسلی کے پاؤڈر کا نیم گرم دودھ کے ساتھ لے لیں۔ یہ جڑی بوٹی آپ کے پٹھوں کی سختی، اندرونی طاقت کو وہ عروج دے گی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ ناظرین، یہ ویڈیو صرف آپ کی عام معلومات آگاہی کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اگر آپ کو کسی دائمی بیماری، ہائی بلڈ پریشر یا شوگر میں مبتلا ہیں تو کوئی بھی نسخہ استعمال کرنے سے پہلے اپنے معالج یا مسٹن ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں۔ ہمارا چینل یا انتظامیہ کسی بھی قسم کے نقصان یا نتائج کی ذمہ دار نہیں ہوگی۔ اللہ حافظ۔